खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदेद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपके अच्छे फीडबैक के लिए, और जो कुछ आप इस प्रोग्राम में से सीख रहे हैं और हमें बड़ा अच्छा ज़बरदस्त फीडबैक जो मिल रहा है, इसके लिए हम सारा जलाल खुदावंद को देते हैं। नाजरीन, आज तीसरे सीज़न का ये 93वां प्रोग्राम है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे, और यकीनन आज इस प्रोग्राम के वसीले से आप बहुत बरकत पाएंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड रूबन कमर साहिब ने। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है पास्टर सरवर मसीह साहिब ने। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा पास्टर सरवर मसीह साहिब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आइए दुआ करें। खुदा बाप, हम तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत वक्त और दिन के लिए, और खुदावंद आज इस कलाम रोशनी के एक नए प्रोग्राम के लिए जिसमें हम तेरे कलाम की बातों को आए खुदा सुनने, समझने, जानने के लिए यहाँ मौजूद हैं। सो ए बाप, हम आज की सारे प्रोग्राम का चार्ज तुझे देते हैं। रूहुल कुद्स आ हमें लीड कर, हमारा रहनुमा हो, और हमारी ज़ुबानों, होंठों, ख़यालों, अज़हान पर तेरा हाथ भर जाए, और कलाम की बातों को बयान करने के लिए और कलाम की बातों की तफसीर व तशरीह के लिए ए पाक रूह हमारी मदद फरमा। सारे ऐ खुदा कैमरास को और कैमरास ऑपरेट करने वाले भाइयों को, और अपने भाई पास्टर मुनव्वर खुर्शीद को और साथी खादिम को प्यारे बाप तेरे हजूर में पेश करते हैं। सबको ब्लेस कर, और रूहुल कुद्स का ताज़ा मस्सा तेरे लोगों की ज़िंदगियों पर हो। आज कलाम के वसीला से तमाम नाजरीन बड़ी कसरत के साथ बरकत पाएँ। तेरा शुक्र हो मसीह खुदावंद के नाम से ए बाप, हम ये दुआ मांगते हैं। आमीन आमीन। थैंक यू सो मच। नाजरीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 10वां बाब और इसकी 25वीं आयत से लेकर 28वीं आयत तक खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। और देखो, एक आलम शरा उठा और ये कहकर उसकी आजमाइश करने लगा कि ए उस्ताद, मैं क्या करूं कि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूं। उसने उससे कहा, तौरेत में क्या लिखा है, तू किस तरह पढ़ता है? उसने जवाब में कहा कि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत और अपनी सारी अकल से मोहब्बत रख, और अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। उसने उससे कहा, तूने ठीक जवाब दिया, यही कर तो तू जिएगा। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदावंद की बरकत हो। आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, बड़ा मरूफ ये हवाला है। बहुत सारे लोगों ने कई दफ़ा इसे पढ़ा है, कई दफ़ा सुना होगा, इस पे पैगामात सुने होंगे, कई लोगों ने इस पे पैगामात सुनाए भी होंगे। आज हम मज़ीद इस पर गौर करेंगे, सीखेंगे, और यकीनन आज बहुत सारे सवालात के ज़रिए हम इसमें से वो अमीक सच्चाइयों को जानने की कोशिश करेंगे, और हमारा ईमान है आप सब बड़ी बरकत पाएंगे खुदावंद के खुदाम के वसीले से जिनको ये सवालात दिए गए हैं। और यकीनन जब हम खुदावंद के इन खुदाम को सवालात के ज़रिए पूछते हैं तो बहुत सारे नाजरीन की ये तर्जुमानी होती है, अक्कासी होती है, क्योंकि आपके दिलों में, आपके पास भी ये बहुत सारे सवालात मौजूद होते हैं। सो उन सब के जवाब खुदावंद के खुदाम के वसीले से हमें मिलते हैं। सबसे पहले रेवरेंड रूबन कमर साहब से जानेंगे। सर, यहाँ पे 25वीं आयत में ज़िक्र है एक आलम शरा का। इससे पहले कि हम इस पैसेज में आगे बढ़ें, हमें एक तो आलम शरा के ताल्लुक़ से बताएं कि ये कौन लोग थे, इनकी ज़िम्मेदारियाँ क्या थीं। बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब। यकीनन कलाम मुक़द्दस में बहुत से बातें ऐसी हैं जो कि बात करने में बिल्कुल आसान सी लगती हैं और हम उनकी तरफ ज़्यादा तवज्जो भी नहीं देते, लेकिन कलाम मुक़द्दस के हर एक लफ्ज़ में बरकत भी है, हर एक लफ्ज़ में सीखने का मौका भी है।
اور ہر ایک لفظ سے ہم چیلنج بھی لے سکتے ہیں, اپنے آپ کو جانچ سکتے ہیں. یہاں پر انجیل مقدس میں بہت دفعہ ایسے لوگوں کا ذکر ہوا ہے جو کہ شریعت سے متعلق تھے یا شریعت کے ساتھ شریعت کے مطابق لوگوں کو زندگی گزارنے کے بارے میں بتاتے تھے, شریعت کے مطابق زندگی گزارتے تھے. مختلف طرح کے میں کچھ باتوں کا ذکر کروں گا, الفاظ کا ذکر کروں گا, جن میں زیادہ تر خداوند یسوع مسیح کے ارد گرد رہنے والے لوگوں میں جن لوگوں کا ذکر آیا ہے ان میں عالم شرع ہیں, شرع کے معلم ہیں, ٹیچر آف دی لا ہیں, عالم شرع ہیں. پھر اس کے لیے لائر کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے جسے آج کل عام زبان میں وکیل کہتے ہیں, لیکن اس وقت عالم شرع کو بھی ہمیں NIV جو ترجمہ ہے اس میں لائر کا لفظ استعمال ہوتا ہے, اس کو ہم دیکھتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ جو ہے فقیہ کا لفظ بھی ہے جو کہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہتے تھے, فریسیوں کا لفظ بھی ہے. میں تھوڑا مختلف الفاظ کو بتانے کے بعد عالم شرع کے لفظ کی طرف آؤں گا. اور میں اس لیے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم ان کو آپس میں مکس نہ کریں. یہ سارے الگ الگ ہیں, فقیہ جو ہیں وہ الگ ہیں, جو عالم شرع ہیں وہ الگ ہیں, فریسی جو ہیں وہ الگ ہیں. پہلے میں فریسیوں سے آغاز کروں گا کہ فریسی ایک فرقہ, خداوند یسوع مسیح کے دور میں 3 فرقے جو ہیں وہ ہمیں ملتے ہیں, نظر آتے ہیں, اور خاص طور پر انجیل مقدس میں ہمیں صدوقیوں کا ذکر ملتا ہے اور فریسیوں کا ذکر ملتا ہے. اس کے علاوہ ایک اور فرقہ اسینی فرقہ ہے جو کہ ہمیں اس وقت تو نظر نہیں آ رہا, لیکن بعد میں جب وادی قمران میں سے سکرول ڈھونڈے گئے, ڈیڈ سی سکرول جنہیں کہا جاتا ہے, وادی قمران کے تومار بھی انہیں کہا جاتا ہے, وہاں سے یہ پتہ چلا, یہ کلو ملا کہ اس خداوند یسوع مسیح کے دور میں, اس دور میں یہودیوں کے درمیان ایک اسینی فرقہ بھی تھا. اور یہ 3 فرقے زیادہ وہاں پر ہمیں مؤثر نظر آتے ہیں, اور سب سے زیادہ صدوقی یا فریسی ہمیں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے, بحث کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. فریسی وہ لوگ تھے جو کہ شریعت کی بڑی سختی سے پابندی کرتے تھے, بڑے کٹر مذہبی لوگ تھے, پاکیزگی کا خیال رکھتے تھے اور اپنے آپ کو الگ کر کے رکھتے تھے دوسرے لوگوں سے, اور مذہبی پریکٹس جو ہے, جو شریعت کے مختلف قوانین ہیں ان کی مشق کرتے تھے. اس کے ساتھ ساتھ جو فقیہ ہیں ان کی ذمہ داریاں بہت حد تک عالم شرع سے ملتی ہیں, لیکن یہ مختلف لوگ ہیں. فقیہ لوگ جو تھے اصل میں یہ ان کے لیے جو انجیل مقدس میں جو انگلش ورژن ہے اس میں سکرائب کا لفظ استعمال ہوا جس کا مطلب رائٹر, رائٹ کرنے والا, لکھنے والا. تو فقیہوں کی جو ذمہ داری تھی وہ یہ تھی, جو بنیادی ذمہ داری تھی وہ یہ تھی کہ وہ کلام مقدس کے جو نسخہ جات تھے, جو بائبل مقدس ہے, پرانا عہد نامہ ہے, اس کو تحریر کرنا, اس کو کاپی کرنا, یعنی اس کو نقل کر کے لکھنا تاکہ زیادہ نسخہ جات تیار کیے جا سکیں اور لوگوں کو دیے جا سکیں, جو عبادت خانوں میں جن کا مطالعہ کیا جا سکے. اور ان کی بنیادی ذمہ داری رائٹر کے طور پر تھی, جس میں یہ مختلف قانون کی دستاویزات کو, یعنی شرع کے قوانین کی دستاویزات کو لکھتے تھے, یا اور مختلف جو مذہبی جو ایکٹیویٹیز ہیں یہودیوں کی, یا ان کی سماجی اور مذہبی ایکٹیویٹیز ہیں, ان کو تحریر میں لانا, یا اس کے علاوہ بائبل مقدس کا ترجمہ جو ہے, یا بائبل مقدس کے جو تراجم ہو چکے ہیں اس دور میں جو تھے ان کو تحریر کرنا, چاہے وہ عبرانی میں ہوں یا یونانی میں بھی اس وقت تحریر ہو چکے تھے, ان کو دوبارہ سے اور اس کا نسخہ تیار کرنا تاکہ اور لوگ اس کو لے سکیں اور عبادت خانوں میں اس کو پڑھا جا سکے. یہ فقیہ ہیں. اس کے علاوہ وہ پڑھاتے سکھاتے بھی تھے اور جو شریعت ہے اس کو سکھاتے تھے. جو عالم شرع کے لوگ ہیں ان کی ذمہ داری تھوڑی سی ان سے مختلف یہ ہے کہ یہ تحریر نہیں کرتے تھے جس طرح سے فقیہ جو ہیں, جو کہ پرانے عہد نامے کی نقول تیار کرتے تھے یا ان کو نسخہ جات کو تحریر کرتے تھے, وہ یہ ذمہ داری پوری نہیں کرتے تھے. لیکن عالم شرع جو تھے وہ ان سے ملتی جلتی ذمہ داریاں ضرور سر انجام دیتے تھے. خاص طور پر ان کی 3 اہم ذمہ داریوں کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی ذمہ داری یہ تھی کہ یہ بائبل مقدس میں جو پرانا عہد نامہ ہے, اس وقت یہودی پرانے عہد نامے کو پڑھتے تھے, اور پرانے عہد نامے میں توریت یا جو سکرپچرز ہیں, باقی جو انبیاء کی کتب ہیں پرانے عہد نامے کی, ان کی تشریح و تفسیر کرنا, اور خاص طور پر شریعت کی تفسیر و تشریح کرنا, یہ ذمہ داری عالم شرع کی تھی. اور یہ شریعت کے لفظ سے آپ سارے لوگ جاننے والے, دیکھنے والے واقف ہیں کہ شریعت خاص طور پر
पुराने अहद नामे की पहली 5 कुतुब को कहा जाता है, जिसको इब्रानी में तोरा भी कहा जाता है और अरबी में तौरात भी कहते हैं, तौरात भी से हम कहते हैं। और शरीयत की ये 5 कुतुब में खुदा ने बनी इसराइल को अहकाम दिए ताकि वो खुदा के साथ अपने ताल्लुक़ में और इसी तरह इंसानी ज़िंदगी गुजारने में, माशरती ज़िंदगी गुजारने में, मजहबी तौर पर ज़िंदगी अपनी गुजारने में किस तरह से उन असूलों को मद्देनज़र रखें, उन कवानीन को अपने सामने रखें, वो शरीयत में बयान किए गए। और उस शरीयत की तशरीह करना ताकि लोग उसको समझ सकें, उसकी वजाहत करने की ज़िम्मेदारी जो थी वो आलम शरा की थी। जो आलम शरा के लोग थे वो ये ज़िम्मेदारी पूरी करते थे कि उनको तशरीह करें, उनकी तफसीर करें ताकि लोग उन्हें आसानी से समझ सकें। और दूसरी इनकी ज़िम्मेदारी ये थी कि जो यहूदी जवान हैं उनको शरीयत के असूलों से आगाह किया जाए। जैसे आजकल भी हम देखते हैं कि बहुत से मजहबी उस्ताद हैं जो पढ़ाते हैं, हमारे मसीहों में उस्ताद हैं जो सेमिनरीज़ में पढ़ाते हैं, दरस व तदरीस का काम करते हैं, थियोलॉजिकल स्टडीज़ में पादरी साहबान को तैयार किया जाता है, या उसके अलावा पादरी साहबान के अलावा भी ईमानदारों को भी तैयार किया जाता है जिन्होंने पादरी तो नहीं बनना लेकिन उन्हें भी बाइबल मुक़द्दस की तालीम दी जाती है। और ये खिदमत आज भी सर अंजाम दी जा रही है जो कि इंजील मुक़द्दस को, पुराने अहदनामे, नए अहदनामे को लोगों के सामने पेश करते और उन्हें सिखाते हैं। ये जो आलम शरा थे इनकी ज़िम्मेदारी ये थी कि पुराने अहदनामे में जो शरीयत की बातें हैं उनको जवानों को सिखाएं ताकि यहूदी नौजवान जो हैं या यहूदी जो लोग हैं वो शरीयत के असूलों से वाकिफ़ हो सकें। और ये बाज़-औक़ात पेड भी होते थे, फ़क़ीह भी बाज़-औक़ात पेशावर ऐसा ये ज़िम्मेदारी पूरी करते थे। जो आलम शरा हैं वो भी पेड होकर यानी पेशावर पढ़ाने की ज़िम्मेदारी भी पूरी करते थे और शरीयत की बातों को लोगों तक समझाने और बताने का काम करते थे। तीसरी इनकी ज़िम्मेदारी ये है कि ये जो मुख्तलिफ शरई मसले हैं उनके हल के लिए भी अपनी राय पेश करते थे, चाहे वो सनहिड्रन हो या फिर लोगों के दरमियान जो शरई मसले उठें, लोगों में शरीयत के हवाले से जो सवाल उठते थे उनको भी ये बयान करने के ज़िम्मेदार थे। बाज़ औक़ात ये सदर अदालत के मददगार भी होते थे मुख्तलिफ मसाइल में, जब उनके पास मुख्तलिफ हल जाते थे, सवाल जाते थे या मसले जाते थे ताकि उनका हल निकाला जाए, या फिर लोग भी अगर कोई मसला लेकर आते थे तो उनको भी आलम शरा के पास लेकर जाया जाता था। और मैं दोबारा से वापस जाऊंगा, जो 2 और भी लफ्ज़ थे, फरीसी जो थे वो सिर्फ जो कुछ बताते थे आलम शरा या फ़क़ीह जो बयान करते थे उनको वो प्रैक्टिस करते थे, लेकिन फ़क़ीह जो हैं वो तहरीर भी करते थे और उसके साथ साथ मुख्तलिफ मसलों में लोगों के मददगार भी थे ताकि मुख्तलिफ तरीक़ों से बाइबल मुक़द्दस की तफसीर या वजाहत की जाए। लेकिन आलम शरा को ज़्यादा इज़्ज़त इसलिए दी जाती थी कि इनके साथ ये टाइटल था कि ये शरा के आलम है, ये शरा को जानते हैं, शरा को, शरीयत को समझते हैं, खुदा के अहकाम का इन्होंने मुताला किया है और खुदा के अहकाम को दुरुस्त तरीके से समझने के बाद लोगों तक दुरुस्त तरीके के साथ पहुंचाने के काबिल हैं। इसलिए इन्हें इज्जत की निगाह से भी देखा जाता था। और खुदावंद यीशु मसीह ने भी यहाँ पर उनसे सवाल किया है। खुदावंद यीशु मसीह ने जब वापस उनसे सवाल किया, जब उसने सवाल किया तो यीशु ने जब वापस उससे सवाल किया तो इसका मतलब ये है कि यीशु भी इनके इस काबिलियत को जानता है, इस अहलियत को जानता है कि ये शरीयत को जानते हैं और ये बयान कर सकते हैं। इसलिए आलम शरा की 3 जिम्मेदारियां मैं दोबारा से दोहराना चाहता हूँ। पहली ये है कि वो पुराने अहदनामे में और ख़ास तौर पर शरीयत की तफसीर व तशरीह। दूसरा ये है कि वो जवानों को शरीयत से आगाही देते थे और तीसरा शरई मसलों के हल से लोगों को आगाह करते थे। थैंक यू सो मच, प्रेज गॉड। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें और बड़ी इन्फॉर्मेटिव बातें जो ख़ास तौर पे आलम शरा के ताल्लुक़ से हमने जानी हैं, सीखी हैं। पैसेज में आगे बढ़ने से पहले बहुत ज़रूरी था कि हम इस ताल्लुक़ से जानें, सीखें कि ये शख्स कौन है जो आकर खुदावंद यीशु मसीह से सवाल करता है। अब हम जान गए हैं कि ये कोई आम शख्स नहीं है, बल्कि ये शरीयत का समझने वाला, जानने वाला और जिसके पास शरीयत का पूरा इल्म है, बल्कि वो ख़ुद उस्ताद है, वो आकर यीशु मसीह से सवाल कर रहा है। आगे बढ़ेंगे। एक और सवाल जो यहाँ पैदा होता है, पास्टर साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएँ। आलम शरा जिसके ताल्लुक़ से अभी पास्टर रूबन साहब ने बड़ी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन दी है, अब ये आकर यीशु मसीह से सवाल करता है और इसका सवाल चूँकि इसकी शख्सियत से कोई तज़ाद नहीं है, क्योंकि
जिस तरह का वो शरीयत का इल्म रखने वाला है वैसे ही लेवल का उसका सवाल है, कोई आम सवाल नहीं है, बहुत ज़बरदस्त सवाल है, बहुत बड़ा सवाल है जो उसने आकर यीशु मसीह से किया है। बस मुझे आपसे ये जानना है कि इसके पीछे इसकी सोच क्या थी आलम शरा की? आया वो सीखने की गर्ज से आया है, आया वो अमली तौर पर उसका जवाब लेकर उसका इतलाक अपनी ज़िंदगी पे करने आया, या यीशु मसीह का टेस्ट करने आया है? थैंक यू वेरी मच मुनव्वर साहब। सो बड़ा खूबसूरत सवाल है, और जब हम इस वर्ड्स को ही देखते हैं तो यहाँ पर लिखा है कि और देखो एक आलम शरा उठा और यह कहकर उसकी आजमाइश करने लगा। सो यहाँ पर जब हम देखते हैं तो इट मीन्स के जैसे पास्टर रूबन कमर साहब ने भी इस बात को बयान किया कि ही इज़ हाईली एजुकेटेड पर्सन, बहुत पढ़ा लिखा शख्स है और आलम शख्स है। और एक राइटर को मैं पढ़ रहा था कि गालबन ये सारे का सारा वाक़या जो किसी साइनागॉग में है, क्योंकि वो लग रहा है कि जैसे वो अपनी सीट से उठा है और उठकर खुदावंद से उसने क्वेश्चन किया है। और लूका इसको बड़े वाज़ेह अंदाज से बयान कर रहा है कि और उसकी आजमाइश करने लगा। तो जैसे अभी आपने कहा कि चूँकि बड़ा शख्स है, हाईली एजुकेटेड है और आलम शख्स है, और उसका क्वेश्चन भी उसी लेवल का है, लेकिन तो भी इस लफ्ज़ से भी वाज़ेह हो रहा है कि वो आजमाइश करने लगा। लेकिन हम आगे चलकर देखते हैं कि इसके पीछे उसकी इंटेंशंस क्या हैं, क्योंकि मसीह खुदावंद की खिदमत में बहुत सारे लोग वाकया ही उसे आजमाने के लिए, उसको ट्रैप करने के लिए, उसको फंसाने के लिए क्वेश्चन करते थे। तो उस इनमें से एक ग्रुप तो ऐसा था फकीयों, फरीसियों का, हेरोदियों का, जो वाकया ही खुदावंद को ट्रैप करने के लिए, अगर हम मत्ती रसूल की इंजील उसका 22वां बाब पढ़े तो वहाँ पर हम इस बात को देखते हैं कि फरीसियों ने और हेरोदियों ने आपस में मशवरा करके उसको फंसाने के लिए उससे ये सवाल किया कि बता कि कैसर को जजिया देना रवा है या नहीं। सो इससे पीछे जब वो वाज़ेह तौर पर नज़र आता है कि मजहबी और सियासी लोग जो हैं वो खुदावंद को ट्रैप करना चाहते हैं, फंसाना चाहते हैं। और फिर हम देखते हैं उसी बाब के अंदर, मत्ती के 22वें बाब के अंदर ही, कि फिर सदूकियों ने क़यामत के हवाला से कि मुर्दों की क़यामत होगी या नहीं, इसके हवाला से भी खुदावंद को उन्होंने आजमाया। लेकिन यहाँ पर हम जब इस शख्स के बारे में पढ़ते हैं तो पॉसिबल है कि वो वाकया ही खुदावंद की आजमाइश कर रहा है, लेकिन एक ख्याल ये भी है कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो इसराइल में एक नए और बड़े उस्ताद के तौर पर सामने आ रहे हैं, और वो उनकी टीचिंग्स को भी परख रहे हैं कि उनकी टीचिंग्स किस कदर साउंड है, किस कदर परफेक्ट है, और मसीह खुदावंद की टीचिंग में किस कदर जब वो डेप्थ पाई जाती है। सो बतौर एक अच्छे उस्ताद वो उसकी टीचिंग को भी जांचना चाहता है। और फिर एक और जो बात है कि जब हम इस पैसेज को आगे चलकर देखते हैं तो एक और जो इसके अंदर बात नजर आती है कि ये शख्स जो है वो अपने आप को जस्टिफाई भी करना चाहता है, कि जब वो जानता है कि खुदावंद यीशु मसीह नो डाउट एक बड़े उस्ताद हैं और शरा के आलम हैं, शरीयत पर आबू रखते हैं, बहुत सारे लोगों के सवालों का जवाब बड़ा प्रॉपर अंदाज से देते हैं, इसलिए वो शख्स जो अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए इस तौर से क्वेश्चन करता है कि जो है वो कहने लगा कि मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं, क्योंकि वो इस बात को अपनी ज़ात में इस बात के लिए कंफर्म्ड है कि जो मैं कर रहा हूं वो ठीक है, वो हुक्मों से वाकिफ है, और वो ये भी जानता है कि जो ड्यूटीज टुवर्ड गॉड है वो भी मैं पूरी कर रहा हूं, और जो ड्यूटीज टुवर्ड मैन है वो भी मैं पूरी कर रहा हूं। सो इस एतबार से उसके पीछे जो एक और इंटेंशन नजर आती है वो ये है कि वो अपने आप को मसीह खुदाम के सामने जस्टिफाई करना चाहता है कि मैं एक रास्त शख्स हूं।
لیکن ایک دوسری بات جب اس کویسچن کے ایک اور جس سارے کویسچن کے پیچھے بات نظر آتی ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ سیکھنا بھی چاہتا ہے، سیکھنے کا متلاشی بھی ہے، سیکر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ شخص ہم دیکھتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے وہ سیکھنے میں آنیسٹ بھی ہے، دیانتدار بھی ہمیں نظر آتا ہے۔ سو جب خداوند سے اس نے کویسچن کیا ہے تو خداوند نے اس سے پوچھا کہ شریعت میں کیا لکھا ہے، تو کیسے پڑھتا ہے؟ تو اس نے بالکل ٹھیک ٹھیک جواب دیا، اپنی باتوں کو بالکل ٹویسٹ نہیں کیا، کسی بھی اعتبار سے اس نے اپنی باتوں کو توڑ مروڑ کر یا کسی بھی اعتبار سے کسی دوسرے اینگل سے نہیں، خداوند کو پھنسانے کی غرض سے نہیں، بلکہ بالکل سٹیٹ وے، سیدھا اور صحیح جواب خداوند کو دیا ہے کہ یہ کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، ساری جان، ساری طاقت سے محبت رکھ اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ۔ سو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس نے خداوند کی حضوری میں خداوند کے سامنے ان باتوں کو بیان کیا ہے۔ اور پھر ایک اور جو اس کی دیانتداری کو ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم اس سارے پیسج کے اینڈ پہ جاتے ہیں تو خداوند نے اس سے یہ پوچھا کہ پھر اس شخص کا جس نے اس کی مدد کی کون جب وہ پڑوسی ٹھہرا؟ اس نے کہا کہ وہ جس نے اس پر رحم کیا، جس نے اس کی مدد کی۔ سو یہ شخص جو ہے وہ ہیرودیوں کی طرح نہیں، فریسیوں کی طرح نہیں، خداوند کو ٹریپ نہیں کرنا چاہتا، اس کے اندر جو ہے وہ ایک سیکنگ ڈیزائر موجود ہے، اچھی انٹینشن ہے، سیکھنا چاہتا ہے۔ اگرچہ یہ مجھے لگتا ہے کہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے ایک دولت مند شخص خداوند کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے خداوند میں کون سی نیکی کروں کہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں، اور پھر خداوند نے اس کو بتایا کہ ان تو حکموں کو تو جانتا ہے، زنا نہ کر، چوری نہ کر اور کسی چیز کا اس نے کہا کہ میں تو بچپن سے لڑکپن سے ان ساری چیزوں پر عمل کرتا آیا ہوں۔ اور پھر یہ ہے کہ اس شخص سے خداوند کو اس پر ترس آیا، پیار آیا، اور اس نے کہا کہ جا جو کچھ تیرا ہے غریبوں کو بیچ کر بانٹ دے تو تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا۔ تو کلام کہتا ہے وہ شخص مایوس ہو کر چلا گیا، حالانکہ اس کے اندر اس بات کی ڈیزائر ہے کہ ہمیشہ کی زندگی پائے، اور اس شخص کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیزائر موجود ہے، اور ایٹ دا اینڈ ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ رزلٹ جو ہے وہ اس بات کو پیش نہیں کر رہا کہ اس نے اس بات کا ڈیسیژن لیا ہے یا نہیں، لیکن تو بھی اس شخص کی انٹینشنز جو ہیں وہ ٹھیک ہیں، وہ خداوند کو ایک اچھے استاد کے طور پر دیکھ رہا ہے، اس سے سیکھنا چاہتا ہے، اس کی ساؤنڈ ٹیچنگ سے اور زیادہ واقف ہونا چاہتا ہے، اور دوسری طرف یہ ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ ریاکار نہیں ہے بلکہ دیانتدار شخص ہے، اونسٹ ہے، اور دل سے خداوند کے کلام کو سیکھنا چاہتا ہے۔ آیا کہ وہ نجات تک پہنچا ہے یا نہیں، اس کے بارے میں بائبل مقدس جو وہ خاموش ہے، جیسے اس شخص کے بارے میں جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے آیا، لیکن جب خداوند نے کہا کہ جا جو کچھ تیرا ہے اس کو غریبوں میں بانٹ دے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مایوس ہو کر واپس چلا گیا۔ اس کا رزلٹ ہمیں بڑا واضح انداز میں نظر آتا ہے، لیکن اس کے بارے میں بائبل اس طور سے بیان نہیں کرتی۔ تو بھی اس شخص کی انٹینشن، ارادہ جو وہ اچھا ہے، سیکھنا چاہتا ہے، جاننا چاہتا ہے، کلام کو سمجھنا چاہتا ہے، اور ایک عبادت خانہ کے اندر خداوند سے سوال کرتے وقت اس کی باتوں کے اندر اور اس کی ساری سٹیٹمنٹس میں یا اس کے کویسچن میں کسی بھی اعتبار سے ہمیں ریاکاری یا خداوند کو ٹریپ کرنا نہیں پایا جاتا۔ تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، آپ نے سنا ہے کس طور سے یہ شخص جو ہے عالم شرع خداوند یسوع مسیح کے پاس آیا ہے، اور چونکہ یہ خداوند کی شریعت پر عمل کرنے والا ہے بلکہ سکھانے والا ہے، اور آج یہ اس بات کی ہی کنفرمیشن چاہتا ہے، اس بات کو ہی وہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ جو میں کر رہا ہوں وہ درست کر رہا ہوں یا غلط کر رہا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح اس پر ایک سٹیمپ کر دیں، ایک مہر کر دیں۔ اسی لیے جب خداوند یسوع مسیح سے جتنے بھی لوگوں نے، عالم شرع لوگ ہیں، فقیہ لوگ ہیں، فریسی لوگ ہیں، صدوقی لوگ ہیں، جتنے بھی لوگوں نے سوال کیے،
खुदावंद यीशु मसीह ने उन सबको जवाब दिया, लेकिन इन सब में से कोई भी उस लेवल तक नहीं पहुंचा जो लेवल खुदावंद यीशु मसीह ने इनको बताया। इनकी टीचिंग इनकी है, तालीमात पहले इनके पास हैं, लेकिन जो इनकी तशरीह और तफसीर है वो दरअसल दुरुस्त नहीं थी। और खुदावंद यीशु मसीह ने जब उनकी तफसीर और तशरीह जो है वो दुरुस्त अंदाज में बयान की, तो इनमें से कोई शख्स भी ऐसा नहीं निकला जो उस तफसीर और तशरीह के मुताबिक पूरा उतरा हो। इनमें से सब लोग ही कमतर निकले। इसलिए इन सबको ज़रूरत थी कि ये खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। आगे चल के हम मज़ीद इस ताल्लुक से सीखेंगे जो बात मैं कर रहा हूँ, और मज़ीद इस पर हम गौर भी करेंगे, और यकीनन आप जानेंगे, सीखेंगे कि जो इनकी थियोलॉजी है वो गलत थी, और जो खुदावंद यीशु मसीह शरीयत की दुरुस्त तफसीर और तशरीह फरमा रहे हैं वो दरअसल ठीक थी। और बहुत सारे लोगों ने उसे मानकर यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लिया, लेकिन बहुत सारे लोग अड़े रहे और उन्होंने यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल न किया। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम रोशनी। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें और बड़ी इन्फॉर्मेटिव बातें जो हम सब खुदा के कलाम में से सीख रहे थे, आगे बढ़ेंगे और रेवरेंड रूबन कमर साहब से जानेंगे। जनाब, आप 26वीं और 27वीं आयत में, 26वीं आयत में खुदावंद यीशु मसीह ने एक सवाल किया है इस आलम शरा से। उसने उससे कहा, तो रेत में क्या लिखा है, तू किस तरह पढ़ता है। 27वीं आयत में ये आलम शरा जो है वो इसका जवाब देते हैं। ज़रा इसकी वजाहत फरमा दें प्लीज़। बहुत शुक्रिया पास्टर मनवर साहब। ये जो आलम शरा का जवाब है, ये आयत जो है यहूदी मजहबी ज़िंदगी में बहुत ही अहमियत रखती थी, और ये असल में ये जो आयत है, ये यहाँ पर आयत के तौर पर लिखी गई है, ये आलम शरा का जवाब है। और ये जवाब जो यहूदी शरीयत है उनमें जो 10 अहकाम हैं उनके खुलासे को बयान करती है। अब हम में से छोटे होते बचपन से ही हम लोग सीखते हैं, हम अपने बच्चों को भी सिखाते हैं। 10 अहकाम स्कूल्स में भी सिखाए जाते हैं और घरों में भी, संडे स्कूल में भी सीखते हैं। तो जो 10 अहकाम हैं, अगर हम उनका गौर मताला करें तो उसके पहले जो 4 हुक्म हैं वो इंसान की खुदा के साथ जिम्मेदारियों को बयान करते हैं, और उसके बाद जो आखिरी जो 6 हैं, 4 के बाद जो 5वें से लेकर 10वें तक हुक्म है, वो इंसानों के साथ जो ताल्लुक़ है उसको बयान करते हैं। और यहूदी आलम जो थे, मुफस्सर जो थे, उन्होंने यहूदी शरीयत या जो 10 अहकाम हैं या जो खुदा ने उनको ज़िंदगी गुजारने के लिए असूल दिए हैं, जो कवानीन वज़ा किए हैं, उनका जो खुलासा है या उनका मुख्तसर तरीन इंसानों के लिए अमल करने के लिए जो ज़ाब्ता हयात पेश किया, जो इंसानों ने उसको तैयार किया और मुख्तसर करके इंसानों के सामने रख दिया, यहूदियों के सामने, कि वो मजहबी तौर पर इन 2 बातों को अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी में खुदा की शरीयत को पूरा करने के काबिल हो सकते हैं। उसको जब उन्होंने यहूदी लोगों के सामने पेश किया तो उसको एक खुलासे के तौर पर 2 बातों में समो दिया गया है। हमें ये दोनों बातें जो हैं पुराने अहदनामे में से इस्तिस्ना की किताब और उसके 6ठे बाब की 4थी आयत से मिलता है, और उसका जो दूसरा हिस्सा है, इसी जवाब का जो दूसरा हिस्सा है, अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख, अहबार की किताब का जो 19वां बाब है, वो पूरा 19वां बाब जो है वो इंसानों के साथ ताल्लुक़ को बयान करता है। यहूदी लोगों के दूसरे यहूदी लोगों या उनके इर्द गिर्द जो दूसरी अक़वाम के लोग रहते हैं, चाहे वो यहूदी नहीं हैं, उनके बारे में जो उनकी ज़िम्मेदारियां हैं उनको बयान करता है। और अहबार की किताब के 19वें बाब की जो 18वीं आयत है उसमें लिखा है, तो इंतकाम ना लेना और ना अपनी कौम की नस्ल से कीना रखना, बल्कि अपने हमसाये से अपनी मानद मोहब्बत रखना, मैं खुदावंद हूँ। ये इस 27वीं आयत का दूसरा हिस्सा जो है, अपने पड़ोसी से अपनी मानद मोहब्बत रख, उसमें अहबार की किताब के 19वें बाब की 18वीं आयत को कोट किया गया है, जो इस आयत का दूसरा हिस्सा है, बल्कि अपने हमसाये से अपनी मानद मोहब्बत रख। और इसका जो पहला हिस्सा है वो इस्तिस्ना की किताब में से है। इस्तिस्ना की किताब के
छठे बाब की चौथी आयत से हमें जिक्र मिलता है, सुन ए इसराइल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है, तो अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख। ये जो आयत है, यहूदी मजहबी ज़िंदगी में इसकी बड़ी अहमियत थी, और ख़ास तौर पर यहूदी लोग अपने इर्द गिर्द के अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इसको एक ख़ास लफ्ज़ यूज़ हुआ है, फिलेक्टरीज़। फिलेक्टरीज़ एक लेदर का या चमड़े का बना हुआ छोटा थैला इसको कहा जाता है, और ये यहूदी लोग अपने बाजुओं के साथ लेदर की एक स्ट्रिप्स के साथ एक उसके आखिर में एक लेदर का थैला बना होता था, छोटा सा बैग बना होता था, उसमें कलाम मुकद्दस की या शरीयत की मुख्तलिफ आयात की पर्चियाँ बनाकर उनको रखा जाता था। छोटे छोटे उनके हिस्से बनाकर उनको लिख लिया जाता था और उनको रखा जाता था उस थैले में, और उनको वो अपने बाजू के साथ बांध लेते थे। बहुत से लोग ऊपर माथे के साथ भी बांधते थे या बाजू के साथ बांध कर रखते थे, और ताकि इसका मकसद ये था कि उनको शरीयत के जो कवानीन हैं वो याद रहें और उनको एहसास दिलाते रहें कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में खुदा के अहकाम को मानना है, उनको अपनी ज़िंदगी में लेना है, अपने किरदार को उसके मुताबिक बनाना है। इसलिए यहाँ पर जब यीशु ने सवाल किया उससे, तो उसने फ़ौरन जवाब दिया। और मुक़द्दस मत्ती की अंजील के अगर हम 22वें बाब को देखें तो वहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने ही ऐसा जवाब दिया है। जब खुदावंद यीशु मसीह को सवाल पूछा गया तो यीशु ने भी यही जवाब दिया जो कि इस आलम शरा ने जवाब दिया है। यानी ये खुलासा जो है, जो शरीयत का खुलासा बयान किया गया ताकि इसके ज़रिए से यहूदी लोग जो हैं वो अपने इस किरदार में ऐसी तब्दीली ला सकते हैं जो खुदा को पसंद है, तो वो इस आयत को सामने रखते थे, इन बातों को सामने रखते थे, इन दो असूलों को सामने रखते थे। यीशु ने भी इसी को बयान किया और इस आलम शरा ने भी इसी को बयान किया है। और ख़ास तौर पर यीशु ने जब इस बात को बयान किया तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सिफ़ों का मदार है। यानी इन दो बातों पर अमल करने से यहूदी लोग ये समझते थे कि वो शरीयत को बेहतर तरीके से पूरा कर सकते हैं, शरीयत के अहकाम को पूरा कर सकते हैं, इसलिए ये बड़ा अहम है। लेकिन ख़ास तौर पर इसमें जो अपनी ज़िंदगी को गुजारने का असूल पेश किया गया है, ये पूरे तौर पर अपने आप को खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक चलाने की तरफ इशारा है। इसमें 4 मुख्तलिफ बातों को बयान किया। अगर 5वीं पड़ोसी से मोहब्बत के बारे में है, जो खुदा से मोहब्बत के हवाले से है, उसमें है कि खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत और अपनी सारी अक्ल से मोहब्बत रख। इसमें दिल का जिक्र है, इसमें जान का जिक्र है, इसमें ताकत का जिक्र है और इसमें अक्ल का जिक्र है। ये 4 बातें यहाँ पर बयान की गई हैं। यूनानी ज़ुबान में इसके लिए मुख्तलिफ अल्फाज हैं। मुख्तलिफ लफ्ज़ों को अगर हम देखें तो दिल का जिक्र है जो कि हमारी जिस्मानी ज़िंदगी का भी सेंटर है, क्योंकि दिल जो है वो पूरे जिस्म को खून मुहैया करता है और इसके वसीले से हमारे पूरे जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा के जो सेल्स हैं वो काम करते रहते हैं, चाहे वो दिमाग है या जिस्म का आखिरी हिस्सा पाँव है, पाँव के अंगूठे तक खून को पहुंचाना और उनकी हरकत में उनमें ज़िंदगी रहना, जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा में उसमें दिल का अहम किरदार है। फिर उसके बाद जान का जिक्र है, यानी रूह का जिक्र है। फिर उसके बाद ताकत का, एनर्जी, स्ट्रेंथ का जिक्र है, या फिर माइंड का जिक्र है, अक्ल का जिक्र है, ताकत का। तो ये चारों चीज़ें जो हैं ये एक पूरी इंसानी शख्सियत का अहाता करती हैं। और ख़ास तौर पर नफ्सियात में शख्सियत जो लफ्ज़ है, पर्सनैलिटी जो है, इनमें 3 बातें आती हैं। किसी शख्स की पर्सनैलिटी को अगर हम डिफ़ाइन करना चाहते हैं तो इंसान की पर्सनैलिटी 3 बातों पर मुनहसर है। उसमें 3 चीज़ें हैं, फीलिंग्स यानी एहसासात, फीलिंग्स यानी डिज़ायर, उसके बाद दूसरा जो है वो है विल, इरादा, और तीसरा है इंटेलेक्ट, अक्ल। यानी इंसानी शख्सियत 3 चीज़ों पर मबनी है, ख्वाहिश, इरादा और अक्ल। तो यहाँ पर भी 4 चीज़ों का जिक्र है, दिल है, जान है, उसके अलावा स्ट्रेंथ है और उसके साथ साथ अक्ल है, जहन का जिक्र है। तो ये चारों चीज़ों जो हैं ये इंसानी शख्सियत में अहाता करती हैं इन तीनों बातों का, कि इंसान अपने इरादों में, इंसान अपनी ख्वाहिशों में और इंसान अपनी अक्ल से भी, तीनों तरह से, यानी अपनी पूरी शख्सियत से खुदावंद के साथ वफादारी करे। और उसके साथ साथ इंसानों के जो इस दुनिया में रहते हुए दूसरे लोगों के साथ किरदार है उसको भी ये
بات بیان کرتی ہے کہ انسان جب اس دنیا میں رہتا ہے، اپنے ارد گرد کے ماحول میں رہتا ہے، تو اسے صرف کسی ایسی جگہ پر نہیں ہے جہاں پر کوئی اور انسان نہیں اور اس کا صرف واسطہ خدا کے ساتھ ہے، اس کی بات چیت صرف خدا کے ساتھ ہے، یعنی وہ اپنی ارادوں میں، اپنی خواہشوں میں اور اپنی عقل میں صرف اور صرف خدا کے بارے میں سوچتا رہے۔ اسے اس دنیا میں زندگی گزارنے میں دوسرے انسانوں کے ساتھ تعلق رکھنا پڑتا ہے، اور یہ خدا کی مرضی ہے، کیونکہ خدا نے جب آدم کو بنایا تو خدا نے کہا کہ آدم کا اکیلے رہنا اچھا نہیں، اس کے لیے بھی مددگار بنایا، اس کے ساتھ ہی اس نے انہیں برکت دی کہ بڑھو پھلو پھولو اور زمین کو معمور و محکوم کرو، یعنی اس کا مطلب ہے خدا نے انہیں یہ اختیار دیا، یہ خدا کی مرضی ہے، یہ ارادہ ہے کہ دنیا پھیلے، انسان ہوں اور انسانوں کے درمیان دوسرا انسان رہے، یہ خدا کی مرضی ہے۔ تو جب انسان دوسرے انسانوں کے درمیان رہتا ہے تو نہ صرف انسان خدا کے ساتھ تعلق کو قائم رکھنا ضروری ہے اس کا، بلکہ ساتھ ساتھ دنیا میں رہتے ہوئے انسانوں کے ساتھ تعلق رکھنا بھی ضروری ہے۔ اس لیے یہاں پر عالم شرع نے جب اس اصول کو بیان کیا جو شریعت کا اصول تھا یا شریعت کا خلاصہ تھا، وہ اصل میں یہودیوں کے لیے ایک انسانی زندگی گزارنے کے لیے ایک اصول تھا، جس کے مطابق وہ سمجھتے تھے کہ وہ خدا کے حضور میں پسندیدہ ٹھہریں گے، خدا کے حضور میں راست باز ٹھہریں گے، یہ ان کا ایک اپنا اصول تھا، اور اسی کو یہاں پر بیان کیا گیا ہے۔ اور یہ اصول اصل میں انسان کے خدا کے ساتھ تعلق اور انسان کے ساتھ تعلق کو بیان کرتا ہے۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی ہی خوبصورت اور بڑی زبردست باتیں جو ابھی ریورنڈ روبن قمر صاحب نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، اور یقیناً یہاں جو خلاصہ پیش کیا گیا ہے شریعت کا، 10 احکام کا جو یہ عالم شرع بیان کر رہا ہے، یہ تمام یہودی جو تھے انہیں زبانی اس بات کا علم تھا، ادراک تھا، اور وہ جانتے تھے کہ ہمارے خدا کے ساتھ تعلق کیسے ہونے چاہیے اور انسانوں کے ساتھ تعلق کیسے ہونے چاہیے۔ بہرحال چونکہ ابھی بھی ان کی سمجھ میں بہت کمی ہے، ہم آگے چل کے سیکھیں گے، چونکہ اس پر ہم جو پروگرامز کر رہے ہیں وہ تقریباً 3 پروگرامز ہوں گے جن میں خاص طور پہ اس کی وضاحت کی جائے گی کہ یہ سمجھ تو رہے ہیں لیکن ابھی بھی ان کا جو فہم ہے وہ اس قدر کامل نہیں ہے جیسا خداوند یسوع مسیح چاہتے ہیں یا جس قدر خداوند یسوع مسیح کا فہم تھا۔ آگے بڑھیں گے اور پاسٹر سرور مسیح صاحب سے جانیں گے۔ پاسٹر صاحب، اس پیسج میں ایک بڑا زبردست سوال عام طور پہ ناقدین پوچھتے رہتے ہیں، سوال کرتے رہتے ہیں۔ نیا عہد نامہ تعلیم دیتا ہے کہ یسوع مسیح پر ایمان لا تو نجات پائے گا۔ اب یہاں خداوند یسوع مسیح 28ویں آیت میں 27ویں آیت تک تو اس نے جواب دیا ہے کہ یہ جواب ہے میرا۔ یسوع مسیح نے پوچھا کہ تو شریعت میں کیا پڑھتا ہے؟ اس کا سوال یہ ہے کہ میں کون سی نیکی کروں کہ نجات پاؤں؟ یسوع مسیح کہتے ہیں تو شریعت میں کیا پڑھتا ہے؟ شریعت میں جو وہ پڑھتا ہے اس نے بتا دیا ہے۔ اب یسوع مسیح اس سے کہتے ہیں کہ تو نے ٹھیک جواب دیا، یہی کر تو جیے گا۔ ہم تعلیم دیتے ہیں، نیا عہد نامہ تعلیم دیتا ہے، ہمیں سکھایا جاتا ہے، آگے ہم لوگوں کو سکھاتے ہیں یسوع مسیح پر ایمان لا تو نجات پائے گا۔ یہ اس جگہ کیا مطلب ہم سمجھ سکتے ہیں، کیسے اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں اس بات کو اور نیا عہد کی تعلیم کو؟ جی تھینک یو ویری مچ۔ نو ڈاؤٹ منور صاحب، جب ہم نئے عہد نامہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو یقیناً یہ بات ہمیں نظر آتی ہے کہ یسوع مسیح پر ایمان لانے سے زندگی ہے، یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہی نجات ہے، اور یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہی ہم خدا کے بیٹے بن جاتے ہیں اور آسمانی مقاموں پر بٹھائے جاتے ہیں، ہمارا نام برے کی کتاب حیات میں لکھا جاتا ہے۔ سو یہ ساری چیزوں اگر ہم یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب 16ویں آیت پڑھتے ہیں تو بڑی مشہور آیت ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور یہاں پر اس آیت کے اندر بھی یہ واضح ہے کہ ہمیشہ کی زندگی یسوع مسیح پر ایمان لانے میں ہے۔ اور پھر جب ہم یوحنا کی انجیل 3 باب اس کی 36ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر کلام کہتا ہے جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا زندگی کو نہ دیکھے گا بلکہ اس پر خدا کا غضب ہے۔ سو یہاں پر بھی خداوند نے اسی بات کو بیان کیا ہے کہ یسوع مسیح پر بیٹے پر ایمان لانے میں ہی ہمیشہ کی زندگی ہے،
اور پھر ہم جب یوحنا کا پہلا خط اس کا 5واں باب 12ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر کلام اس بات کو بیان کرتا ہے کہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے. یعنی کہ تھرو آؤٹ، جیسے ابھی آپ نے بھی بیان کیا کہ نیا عہد نامہ اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ ہمیشہ کی زندگی یسوع مسیح پر ایمان لانے میں ہے. اور ایون کہ پیدائش کے وقت بھی، یسوع مسیح کی پیدائش کے وقت بھی فرشتے نے بھی یہی پیغام دیا کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. سو بائبل مقدس اس بات سے بھری ہوئی ہے، اور بالخصوص نیا عہد نامہ کہ سوائے یسوع کے کوئی اور راہ نہیں ہے. اور جب ہم یوحنا کی انجیل اس کا 14واں باب اس کی 6 آیت پڑھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے یہ بھی کہا کہ کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا. اٹ مینس کہ صرف ایک ہی راہ ہے جو ہمیں باپ کے پاس لے جاتی ہے. ایک ہی شخص خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے جس کے وسیلہ سے ہم نجات پا سکتے ہیں. سو پرانا عہد نامہ یقیناً اسی بات کی، پال بھی، پطرس بھی، یوحنا رسول، یہ سارے کے سارے خدا کے خدام اس بات کی تعلیم دیتے ہیں کہ سوائے یسوع کے کوئی شخص نجات نہیں پا سکتا. پھر یہاں پر خداوند نے کہا کہ تو ان باتوں پر عمل کر تو تو جیے گا، یعنی تو نجات پائے گا، ہمیشہ کی زندگی پائے گا. کیسے؟ کیونکہ ہم کئی بار دیکھتے ہیں کہ شریعت تو نجات نہیں دے سکتی، اور شریعت جو ہے وہ تو گناہ کی پہچان کرواتی ہے. لیکن ایک بات واضح ہے کہ جو پہلی شریعت کی کتابیں ہیں پیدائش سے لے کر استثنا تک، اگر ہم ان کا مطالعہ کریں تو خداوند یسوع مسیح نے اس بات کو بیان کیا کہ شریعت میرے بارے میں ہی بیان کرتی ہے. اور اگر ہم شریعت کا تھرو آؤٹ مطالعہ کریں، اس کی اسٹڈی کریں اور اس کی انٹرپریٹیشن کریں تو ہمیں یہ بات نظر آئے گی کہ شریعت جو ہے بنیادی طور پر خداوند یسوع مسیح کا عکس ہے، تصویر ہے. اور جب ہم پیدائش کی کتاب پڑھتے ہیں اس کے تیسرے باب کی 15ویں آیت، تو وہاں پر جب وہ یہ کلام خداوند کی طرف سے آیا اور جب وہ گناہ ہوا تو خداوند نے سانپ سے کہا کہ چونکہ تو نے بہکایا اس لیے میں تیرے درمیان اور عورت کی نسل کے درمیان جب عداوت ڈالوں گا، تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا اور وہ تیرے سر کو کچلے گا. سو یہاں پر بھی ہمیں نجات دہندہ کی پیشن گوئی ملتی ہے. سو ایک ریولیشن جو وہ موجود ہے. سو اسی طرح باقی جو شریعت کی کتابیں ہیں، جب ہم خروج کا یا اعبار، گنتی، استثنا کا مطالعہ کرتے ہیں، ایون کہ پرانے عہد نامہ کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو وہ ساری کی ساری کتابیں جو ہیں خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بیان کرتی ہیں. اور ان کے اندر اگرچہ واضح اعتبار سے تو ہمیں یسوع نظر نہیں آتا، لیکن ایک اعتبار سے خداوند یسوع مسیح کا ریولیشن، مکاشفہ جو ہے ان کتابوں کے اندر پوشیدہ ہے. اور جو خداوند یسوع مسیح کی قربانی ہے وہ پرانے عہد نامہ کی قربانیوں کی تکمیل ہے. سو پرانا عہد نامہ جب وہ یسوع مسیح ہی کی طرف اشارہ کرتا ہے. سو جو کچھ پرانا عہد نامہ بیان کر رہا ہے بیسیکلی وہ یسوع مسیح میں مکمل ہوتا ہے. اس لیے بیسیکلی خداوند اس بات کو کہہ رہے تھے کہ شریعت پر کیسے عمل کر جیسے تو مجھے سنتا ہے، جیسے تو مجھے دیکھتا ہے. اور جیسے خداوند یسوع مسیح نے پہاڑی واز میں یہ کہا کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو، کیونکہ یہ لوگ جو پڑوسی کی تشریح کرتے تھے وہ فرق تھی. وہ شاید سمجھتے تھے کہ جب وہ پڑوسی سے مراد ان کے بہن بھائی یا رشتہ دار یا محلے کے لوگ یا سائناگوگ کے اندر موجود لوگ ہیں. بیسیکلی خداوند جو ہے انہیں اس سے آگے لے جا رہے ہیں کہ جیسے شریعت جب وہ میرے بارے میں بیان کرتی ہے، شریعت جب وہ رحم کو پسند کرتی ہے، ترس کو پسند کرتی ہے، اور وہ محبت کی بیان کرتی ہے، معافی کا بیان کرتی ہے. سو اس لیے جب وہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جس کے پاس شریعت کے ساتھ ساتھ خداوند یسوع مسیح کا مکاشفہ موجود ہے، کیونکہ تھرو آؤٹ جو ہے وہ ساری کی ساری شریعت جو ہے، توریت جو ہے، وہ اپنے اندر خداوند یسوع مسیح کا ریولیشن رکھتی ہے. سو اس لیے
اس سے مراد یہ نہیں کہ پرانے عہد نامہ کے وہ لوگ جنہوں نے شریعت پر عمل کیا وہ نجات نہیں پائیں گے. بیسیکلی وہ لوگ جن کے پاس شریعت تھی انہوں نے شریعت پر عمل کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ یسوع کا مکاشفہ رکھتے تھے، جس میں شریعت سے پہلے ابراہیم کو دیکھ سکتے ہیں، اس سے پہلے کے بلیورز کو ہم دیکھ سکتے ہیں، موسیس کو، یشوع کو، داؤد کو، دانیل کو، اور کئی پروفٹس کو ہم دیکھ سکتے ہیں. ایون کہ خداوند یسوع مسیح کو دو لوگوں نے جنہوں نے ہیکل میں خداوند کو ویلکم کیا، شمعون کو اور حنا کو. سو ان سب لوگوں کے پاس خداوند یسوع مسیح کی ذات کا مکاشفہ تھا. سو یہ یسوع کے منتظر تھے، یسوع کا انتظار کر رہے، انہیں امید تھی کہ پرامس مسیح آئے گا، اور جو قربانیاں عیدیں ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں اس میں یہ ساری قربانیاں پوری ہوں گی. پرانے عہد نامہ میں بھی یہی تھا کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں. سو اس لیے نئے عہد نامہ میں بھی ہم اسی بات کو دیکھتے ہیں. سو اس لیے پرانے عہد نامہ کے جو بلیورز جو پورے طور سے شریعت پر عمل کرتے تھے، صرف وہ شریعت پر عمل ہی نہیں کرتے تھے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ ایمان تھا کہ یسوع آئے گا، مسیحا آئے گا. اور جیسے یسایہ 53 لکھا گیا اس میں اس کی قربانی کا بھی ذکر کیا گیا. سو اسی طرح نہ صرف ان کے پاس جب وہ شریعت تھی اس پر عمل کرتے تھے بلکہ وہ یسوع کا مکاشفہ بھی رکھتے، اور جو جن باتوں کی طرف اناجیل کے اندر یسوع مسیح نے ترس، محبت، رحم کا جب وہ درس دیا وہ ان باتوں کی طرف بھی عمل بھی کرتے اور ان باتوں کو اپنی زندگی میں بھی رکھتے تھے. سو بیسیکلی جب خداوند نے کہا کہ تو یہ کر تو جیے گا، اس سے مراد محض شریعت کو سرمونلی جب وہ عمل کرنا نہیں تھا بلکہ پریکٹیکلی جو شریعت رحم اور محبت اور ترس اور پیار کی تعلیم دیتی ہے اس کو بھی اڈاپٹ کرنا تھا. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت باتیں، بابرکت باتیں جو عالم شرع ہے اس کے جواب میں ہی دراصل خداوند یسوع مسیح نے اسے سمجھایا ہے، کہا ہے کہ اسی میں تیری زندگی ہے، کیونکہ وہ خود ہی بتا رہا ہے کہ ہمیں شریعت یہ تعلیم دیتی ہے، سکھاتی ہے کہ تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے خداوند سے محبت رکھ. پہلا حصہ خداوند سے محبت رکھنے. خداوند سے محبت رکھنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ خدائے ثالوث کو ایکسیپٹ کرنا، قبول کرنا. اس میں خداوند یسوع مسیح پر ایمان کے بغیر ان کا یہ عقیدہ ادھورا تھا. جب تک یہ خداوند یسوع مسیح پر یعنی پرومسڈ مسیح پر ایمان نہیں رکھتے تھے اس وقت تک کوئی بھی یہودی جو ہے وہ نجات نہیں پا سکتا تھا. پرانے عہد میں جو نجات کا کانسیپٹ ہے وہ بھی یہی تھا کہ جو کوئی مسیح پر ایمان رکھتے ہوئے یا اس امید کے ساتھ اس جہان فانی سے کوچ کر گیا وہی نجات پا سکا. لیکن اگر کوئی پرومسڈ مسیحا کو قبول نہیں کرتا تھا اس وقت تک وہ نجات نہیں پا سکتا تھا. اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ یہی کر، یعنی کہ تو پرانے عہد نامے میں بھی چلا جائے یا نئے عہد نامے میں بھی آ جائے، دونوں جگہوں پہ نجات صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے ہی کے وسیلے سے ملتی ہے. تھینک یو سو مچ پادری صاحب. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سر. God bless you. یقیناً ناظرین آج کے پروگرام کے وسیلے سے آپ نے بڑی برکت پائی ہے. ابھی بھی آپ کا کوئی سوال ہو اسکرین پہ دیے گئے نمبرز ڈائل کریں، اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں. کوئی دعا یا درخواست ہو دے سکتے ہیں، کوئی ٹیسٹیمنی ہو ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. آپ ٹیلی فون کے ذریعے اپنی ٹیسٹیمنی دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ اپنی ٹیسٹیمنی یا گواہی ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں، آپ ہمارے پاس لاہور میں جو ہماری 2 عبادات ہوتی ہیں، جمعرات کی شام 6 بجے اور اسی طور سے اتوار کے روز صبح 10 بجے، ان دونوں عبادات میں شامل ہو سکتے ہیں، اپنی گواہی ریکارڈ کروا سکتے ہیں تاکہ آپ کے وسیلے اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ برکت پا سکیں. ہمارے تمام پروگرامز آپ یوٹیوب پہ واچ کر سکتے ہیں. واچ کرنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، ضرور اسے سبسکرائب کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ خدا کے کلام کو سیکھ سکیں، جان سکیں. آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے برکت ٹی وی. گاڈ بلیس یو آل.